अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। ये प्यारे बच्चों के लिए मैंने झाती मारी है जी। फरमाइश आई थी कि जनाब बच्चे कह रहे हैं कि अंकल वकील ने कभी झाती नहीं मारी। तो जनाब झाती मार के आज बड़ी वीआईपी और बड़ी अच्छी वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ। और कोट मैंने इसलिए पहन लिया कि मैंने वो थोड़ा सा एसी चलाया। मैंने कहा पंखे की हवा ज़रा शाएँ शाएँ करती है तो एसी चलाओ। वैसे आज ही मैंने 29,000 का बिल दिया है तो लेकिन चलें जी, आज तो गुस्से में चला रहा हूँ ना, इतना बिल क्यों आया है। मैंने भी एसी चला दी है, ठीक है। मौला ना मारे तो मौला मरदा नहीं। अच्छा जी, संजीदा बातें करने लगा हूँ लेकिन आगाज बहुत है। अभी वॉक करके आया हूँ। पहले 5 मैंने चक्कर लगाए हैं, ग्राउंड के वॉक किया है मैंने, और वॉक करके आया हूँ। और मैंने फिर जनाब वो खाया है, तरबूज खाया है। तरबूज, मतीरा, हिदवाना, हब कितने नाम है उसके, आखिर में वो दिखाऊंगा। अभी आपने और नाम भी मुझे बताने हैं। अच्छा जी, इस हुकूमत ने या मुस्लिम लीग नून ने 6 ऐसे काम किए हैं जो नहीं करने थे। मैं देखता हूं कि आज आप किस किस काम से मुत्तफिक होते हैं और किस से नहीं होते। आपको आज़ादी है। 6 ऐसे काम जो मुस्लिम लीग नून को नहीं करने चाहिए थे जो उन्होंने किए हैं। नंबर 1, आप इसमें खुला मेरे ऊपर तबसरा करें और मैं आपके ऊपर करते हैं। नंबर 1, इसहाक डार को डिप्टी वजीर आजम बनाना मेरे हिसाब से गलत है। ये कांटा ऐसे, ये ऐसे कांटा। इसहाक डार को वजीर आजम बनाने की ज़रूरत ही नहीं थी। कितने पूरे हफ्ता तबसरे हुए हैं जी कि ये इन्होंने शरीफ फैमिली में अपनी चीज़ें बांटी हैं। भाई वो वजीर खारजा है, उसको ज़रूरत है किसी चीज़ की कि जनाब उसको आप वजीर आजम बनाएं, डिप्टी वजीर आजम? क्या ज़रूरत है भाई, जबकि आइन में भी वो ओहदा नहीं है। मैं बतौर वकील आपको लिखा रहा हूं, आइन में भी वो ओहदा नहीं है। पीछे माजी में गलती हुई है, हम क्यों गलती करें भाई। तो ख्वाजा तो जनाब इसहाक डार साहब जो नवाज शरीफ साहब के समधी हैं, इसको डिप्टी वजीर आजम बनाना गैर ज़रूरी था, कोई लाजमी नहीं था, कोई आसमान नहीं गिर रहा था। ये वो कहते हैं ना, आ बैल मुझे मार, ये खामखा का मुस्लिम लीग नून के ऊपर तनकीद की गई है और इनको डिप्टी वजीर आजम नहीं बनाना था। आप बताएं ये गलत है या सही है? मैं कह रहा हूं गलत है, आप भी बताएं। नंबर 2 आ जाए जी। नंबर 2, राना सनाउल्लाह को वफाकी वजीर बनाना। आप कहेंगे ये क्या? बिल्कुल, राना सनाउल्लाह बड़े पार्टी के मुखलिस हैं, हार गए हैं। और ये राना सनाउल्लाह ही वाहिद बंदा है जो साद रफीक के बाद कह रहा है कि जनाब हम सही हारे हैं। ठीक है, हम सही हारे हैं। तो भाई जब अवाम ने उनको वोट नहीं दिया इस साल के लिए, अवाम ने उनको अपना एतमाद का वोट नहीं दिया, अवाम ने उनको नहीं चुना, तो उनको वाया बिठंडा ये इधर से ऐसे कान पकड़ना नहीं चाहिए। उनको इक़्तिदार में खुद नहीं आना चाहिए था। राना सनाउल्लाह पहले इनकार करते रहे हैं, ये मुझे ये भी पता है। पहले वो इनकार करते रहे कि नहीं भाई मुझे अवाम ने वोट नहीं दिए, मैं नहीं आता, मैं एक अवामी नुमाइंदा हूं, मैं कोई मुनसिफ अवान या दूसरों की तरह टेक्निकल तरीके से आज़म तारड़ की तरह नहीं आया। मेरा एक हलका है और मैं इलेक्शन लड़ा हूं और लोगों ने मुझे मुस्तरद कर दिया है। मुझे नहीं आना चाहिए, नहीं आना चाहिए था सर जी। बेशक ये अपने ऊपर हम तनकीद कर रहे हैं, नहीं बनता, नहीं आ। वो पार्टी का ओहदा रखते, पंजाब के सदर रहते, लेकिन उनको वफाकी वजीर का ओहदा नहीं लेना चाहिए था। क्या आप मेरी इस बात से मुत्तफिक हैं? और मैंने ये शेर भी सुनाया था, इलाही कैसे होते हैं जिन्हें है बंदगी ख्वाहिश, हमें तो शर्म दामनगीर होती है खुदा होते। हम नहीं बनना चाहिए था। कोई क़यामत टूट पड़नी थी
کہتے ٹھیک ہے بھائی میں اگلی دفعہ دیکھوں گا، عوام مجھے منتخب کریں گے تو میں عوامی نمائندہ ہوں نا، میں کوئی ٹیکنیکل سیٹوں پہ تو نہیں نہ آیا۔ تو وایا بھی ٹھنڈا رانا ثناء اللہ کو نہیں آنا چاہیے تھا۔ اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال؟ اب آئیں جی اگلا پوائنٹ، گورنروں کی تقرری میں مسلم لیگ نون کو 120 سیٹیں ہیں اور پیپلز پارٹی کی 76 سیٹیں ہیں، تقریباً نون لیگ کی ڈبل ہے، تو 4 گورنر ہیں۔ تو پیپلز پارٹی نے کہا جی کہ آپ ہمیں 2 تو ہمارے گورنر دیں نا، ابھی دیں، ٹھیک ہے، وہ انہوں نے ابھی لے لیے، اور اب انہوں نے صرف 1 گورنر ان کو ملا ہے 120 سیٹوں پہ، اور 76 والوں کو 2 ملا ہے، اور جن کی 21 سیٹیں ہیں ان کو بھی 1 ملا ہے، اور جن کی 121 ہیں ان کو بھی 1 ملا ہے۔ ایم کیو ایم کو 1 دے دیا ہے نون لیگ نے، اور زرداری نے کہا جی میں ایم کیو ایم کو میں نہیں جانتا، مجھے نہیں پتا، انہوں نے یہ دیا ہے۔ اور دوسرا، گورنروں کی جگہ صحیح نہیں رکھی، سندھ میں پیپلز پارٹی کا گورنر ہونا چاہیے تھا، پنجاب میں ہمارا گورنر نون لیگ کا ہونا چاہیے تھا۔ کیا یہ غلطی نون لیگ کی ہے کہ نہیں؟ اس کے اوپر بھی تبصرہ کریں۔ یہ تیسری بڑی غلطی تھی، تیسری۔ ہونا ہو جی چوتھی، جی ہو رہی ہے چوتھی کیا ہو رہی ہے؟ اس وقت سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس ہونا تھا پرسوں، اعظم نذیر تارڑ نے ریکویسٹ کی کہ اجلاس نہ کرو جی، ہم ایک ترمیم لا رہے ہیں اور اس میں بڑی ساری چیزیں ہیں، اس میں یہ 2 ترمیمیں لا رہے ہیں۔ ایک تو چیف جسٹس کو ایکسٹینشن دے رہے ہیں کہ جیڑا چیف جسٹس ہی آوے نا وہ کم از کم 3 سال روے، یہ ہماری 76 سالہ تاریخ میں یہ نہیں ہے، ہمارے آئین میں لکھا ہوا ہے، اور اس کی 62 ایئر عمر ریٹائرمنٹ کی ہائی کورٹ کے جج کی ہے، ابھی بھی عام سروس مین سے 2 سال زیادہ ہے 62، اور 65 ہے سپریم کورٹ کے جسٹس کے لیے، تو اب یہ کر رہے ہیں 68۔ اچھا جی نہیں، یہ غلط ہے، اور 3 سال کی کر رہے ہیں۔ 3 سال کا مطلب ہے کہ اگر قاضی فائز عیسیٰ کو 3 سال ملتے ہیں تو پھر منصور علی شاہ صاحب گئے، وہ چیف جسٹس نہیں بن سکیں گے، ٹھیک؟ تو یہ نیچے والے کا حق مارا جاتا ہے۔ یہ جیسے سلسلہ چل رہا ہے ایج کا، عدلیہ میں یہ گند نہ گھولیں، جب آپ کا کوئی مخالف آ جائے گا نا پھر آپ کو لگ پتہ جائے گا۔ ابھی آدھی عدلیہ میں عمرانڈو جج بیٹھے ہیں، آپ کو یہ پتہ ہے؟ آدھی عدلیہ میں عمرانڈو جج بیٹھے ہیں، اس لیے اس کو نہ چھیڑ ملنگا نو۔ وکیلوں نے بھی مخالفت کرنی ہے، ہم بھی مخالفت کر رہے ہیں۔ یہ 68 ایئر بھی نہیں کرنے چاہیے، اور 3 سال کی ایکسٹینشن بھی نہیں دینی چاہیے۔ ایکسٹینشن تو کسی کی بھی نہیں ہونی چاہیے، نہ جج کی نہ جرنیل کی۔ پیچھے والے کا نیچے والے کا حق مارا جاتا ہے، وہ بھی اتنا ہی قابل ہوتا ہے جتنا اوپر والا ہے، سمجھ گئے ہو نا؟ اس کا صرف نام تھوڑا سا بڑا ہو جاتا ہے جب وہ چیف بن جاتا ہے، چیف آیا چیف، تو ورنہ وہ ویسے ہی ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ مسلم لیگ نون کی چوتھی بڑی غلطی ہے جی، چوتھی، ٹھیک ہے؟ 5ویں بڑی غلطی جو کل شہباز شریف صاحب نے کہی ہے اور پیپلز پارٹی نے ایکسیپٹ بھی کر لی ہے، پیپلز پارٹی کو پھر پیپلز پارٹی کو 8 وزیر دیے جا رہے ہیں۔ آج کے اخبار کی خبر بھی میں نے آپ کو سنائی، شہباز شریف صاحب نے پھر کہا ہے، بار بار کہہ رہے ہیں مائی لارڈ آ جاؤ۔ انہوں نے آئینی عہدے پہلے سارے لے لیے، سب لے لیے، اب 8 وزارتیں بھی انہوں نے لکھ کے دے دی ہیں، ان کے نام بھی آ گئے ہیں، اور یہ شہباز شریف صاحب نے یہ غلطی کی ہے۔ یہ 5ویں بڑی غلطی ہے جو شہباز شریف نے دوبارہ پیپلز پارٹی کو مسلم لیگ نون کا حصہ بنا دی ہے، جبکہ میں یہ شروع سے کہہ رہا ہوں کہ نون لیگ پوری ذمہ داری لے، مہنگائی کی بھی لے، ویسے بھی لے۔ تو یہ مسلم لیگ نون کی 5ویں بڑی غلطی تھی۔ اور 6ٹھی کیڑی غلطی ہے تمہیں پتہ ہے مسلم لیگ نون کی؟ شہباز شریف کو وزیر اعظم بنانا۔ ہائے، یہ سب سے بڑی غلطی سب سے آخر میں نے بتائی ہے۔ نواز شریف کا حق تھا وزیر اعظم بننا، لوگوں نے نواز شریف کو ووٹ دیے ہیں،
नवाज शरीफ शहबाज शरीफ को बनाना मुस्लिम लीग नून की ये छठी बड़ी गलती है। आप ये मानते हैं तो इसके ऊपर आप तबसरा करें, आप कौन सी गलती सही करते हैं कौन सी नहीं, लाजमी इसके ऊपर कमेंट्स करें और शेयर करें। ये मुस्लिम लीग नून की 6 गलतियां, जो छक्का लगाया ना नून लीग ने, ये गलत लगाया। अस्सलामु अलैकुम। अब ये काट के लाया हूँ, इतना ठंडा है कि खाया नहीं जा रहा, इतना ठंडा है। मैंने कहा 2 मिनट इसको रखता हूँ, थोड़ा सा नॉर्मल हो जाएगा ना, फिर इंशाल्लाह ये खाएंगे। बहुत मीठा है, बहुत मीठा है ये। आय हाय हाय, खाओ खाओ खाओ। पित्ता, मतीरा, हब हब, हिदवाना, हदाना, छाए, ये सारे इसके नाम हैं। लेकिन अभी इसका नाम पश्तो में किसी ने मुझे बताया और इसमें नहीं बताया, बलोची में नहीं बताया, कश्मीर में इसे क्या कहते हैं, अंग्रेज़ी में तो उसको वाटर मेलन कहते हैं ना।